मुसरत साहिबा, मुसरत आपा इस वक्त हमारे साथ मौजूद है और टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तेज़ाब गर्दी ऐसी खबरें होती हैं जिनको पढ़ के दिल दहल जाता है कि कोई शख्स इतना जुल्म कैसे कर सकता है, लेकिन अफसोस कि हम लोग इतना आगे आ गए हैं उस पत्थर के दौर से, लेकिन उसके बावजूद आज भी ऐसे वाक़यात रोनुमा होते हैं, आज भी बहुओं पर इस तरह जुल्म किया जाता है। हाल ही में अभी आपने खबर सुनी होगी, गुजरावाला से वो खबर थी, किरण नाम की खातून थी, सोशल मीडिया पर उनकी वीडियो इतनी वायरल हुई थी कि उनके हस्बैंड और ससुर ने मिलकर उन्हें कुछ पिला दिया था और वो बता रही थी कि डॉक्टर्स ने मुझे जवाब दे दिया है, ये जालिम लोग हैं, इन्होंने मेरे साथ जुल्म किया। सिर्फ कसूर इतना था कि उनका शौहर मुख्तलिफ ख़वातीन को घर लेकर आता था और वो मना करती थी, जिस पर उन्होंने धक्के देकर उसे घर से निकाला और जब मना के वापस लाए तो उसको कुछ पिला दिया। कानून साजी इस हवाले से हो चुकी है, लेकिन अभी तक हम ये देख रहे हैं कि इस हवाले से जो है ना वाक़यात हैं वो कम होने का नाम नहीं ले रहे हैं। तेज़ाब की जो खरीद फरोख्त है उस पर पाबंदी है। प्रिवेंशन एक्ट के मुताबिक इस कानून के तहत तेज़ाब की फ़रोख्त जो है उस पर पाबंदी लगाई जानी थी, लेकिन आज तक इस हवाले से इस पर इम्प्लीमेंट नहीं हो पाया है। सिंध हुकूमत ने हाल ही में इस हवाले से इक़दामात ज़रूर उठाए हैं और सिंध काबीना डिवीज़न की जानिब से तेज़ाब की फ़रोख्त पर पाबंदी की मंजूरी भी दे दी गई है, लेकिन ये मंजूरी अभी तक बस कागज़ों तक ही हमें महदूद नज़र आती है और सिंध भर में आज भी हमें तेज़ाब दुकानों पर खुलेआम बिकता हुआ दिखाई देता है। और इसी पर हमारे नुमाइंदे हैं राजा इमरान, उन्होंने एक रिपोर्ट तैयार की है, वो आप मुलाहिज़ा कीजिए, उसके बाद आपस से इस पर बात करेंगे और जानेंगे कि ऑन ग्राउंड रियलिटीज़ क्या हैं। तेज़ाब गर्दी के वाक़यात में कमी की वजह कानून में सख्ती और मुल्ज़िमान को मिलने वाली सजाएं हैं, लेकिन 2014 के मुकाबले 2023 में इन वाक़यात में 85% तक कमी आई है। तेज़ाब गर्दी को अगर जड़ से खत्म करना है तो मार्केट में इसकी फरोख्त पर फौरी पाबंदी जरूरी है। पाकिस्तान में तेज़ाब गर्दी के ज्यादातर वाक़यात जनूबी पंजाब में पेश आते हैं और निशाना खवातीन बनती हैं। शहरियों का मुतालबा है कि हुकूमत इंतजामिया तवज्जो दे, फौरी तौर पर तेज़ाब की फरोख्त पर पाबंदी लगाए और जिंदगियाँ बचाए। कवानीन में तो सख्ती सर आनी चाहिए, ठीक है ना, आनी चाहिए, लेकिन कवानीन की सख्ती जब आएगी जब ये हुक्मरान खुद उस सकंजे में आएंगे। कमी हुई है इस वाक़यात में बहुत ज़्यादा तेज़ाब गर्दी के, लेकिन मुकम्मल ख़त्म होने चाहिए। कैमरामैन कैसर हबीब के साथ राजा इमरान, बोल न्यूज़, कराची। जी जनाब, ये रिपोर्ट आपने मुलाहिज़ा की और मुसरत मिसबा साहिबा समाजी रहनुमा हैं, किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, हमारे साथ हैं। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, आपने हमें अपना कीमती वक्त दिया और माशाल्लाह से हमें काफ़ी मौका भी मिल गया आपसे बातें करने का, क्योंकि मरीम नवाज़ लाइव थी तो हम काफ़ी बातें करते रहे और हमें बहुत दुख हो रहा था कि आज भी इस तरह के वाक़यात रोनुमा हो रहे हैं, आज भी औरत पर उसी तरह जुल्म किया जा रहा है। आपा क्यों नहीं ये सिलसिला रुक पा रहा आपकी नज़र में? इसके जो रीज़न्स होते हैं ना, अगर आप वो भी जाने, जो मैं बताना चाहूँगी कि बेटियां क्यों ज़्यादा पैदा हो गई, उसकी वजह से तेज़ाब फेंक दिया या जला दिया, तेल छिड़क के जला दिया। जहेज़ क्यों कम लाई हो, कोई बच्ची अपनी शादी में नाखुश है या उसकी शादी किसी ऐसे शख्स के साथ की जा रही है जो उससे उम्र में कुछ बड़ा है, अगर वो मना करती है तो वो जो मर्द है वो कहते हैं क्या मुझे मना कर दिया, मुझे ना कर दिया, अब मैं तुम्हें बताता हूँ, तुम्हें क्या तुम्हारे पूरे ख़ानदान को बताता हूँ। इसी तरह से हम देखें तो जो विरासत के वाक़यात होते हैं उसमें भी बच्चियों के नाम अगर छोटा सा भी ज़मीन का टुकड़ा आ जाता है तो वो उनको मारना ज़्यादा पसंद करते हैं कि मरे और वो ज़मीन का टुकड़ा जो है वो हम कब्ज़ा कर लें। फिर दुश्मनियाँ होती हैं, अना के मसाइल और ये तमाम चीज़ें जो होती हैं, ये क्या चीज़ें ऐसी हैं जो कि इस वक्त इस टाइम पर इस दुनिया में पत्थर के दौर की बातें हैं और डिजिटल दौर में भी हो रही हैं। और अनबिलीवेबल चीज़ ये है कि ये वो बातें हैं जो हमारे मज़हब में मना है, जो कुरान में लिखी हुई है साफ। आप अगर विरासत की बातें करें तो सब कुछ आया हुआ है उसमें, किसको कितना क्या क्या मिलना है, क्यों उससे इनकारी कर रहे हो? अगर मर्द को तलाक का हक है तो औरत खुला भी ले सकती है और लड़की अपने पसंद से शादी भी कर सकती है। फिर बेटियों के लिए, मतलब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त पर जब बेटियों को ज़िंदा ज़मीन पे दफना दिया जाता था तो वो कितना उनको एक नापसंदीदा फ़ेल था उनके लिए। वो एहतराम और इज़्ज़त जो हज़रत फ़ातिमा ज़हरा के आने पे रसूल पाक खड़े होते थे, बोसा देते थे और अपनी जगह पे बिठालते थे, वो खाली माँ का रिश्ता नहीं है,
وہ ایک باپ اور بیٹی کا رشتہ تھا. بالکل بے شک. تو ہر رشتہ پیارا, ہر رشتے کے بارے میں اب سب کچھ مجھے دکھ اس بات کا ہے کہ ہم لوگوں کے ملک میں قوانین بنتے ہیں لیکن اس پر عمل درآمد نہیں ہو پاتا. زینب ایکٹ موجود ہے, آج بھی بچیوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, اس کی روح کے مطابق عمل کروانے والے پتہ نہیں سو جاتے ہیں, اس کے بعد بنا دیا جاتا ہے قانون, منظوریاں دے دی جاتی ہیں, لیکن چیک اینڈ بیلنس کون رکھے گا؟ ظلم ہوتا رہتا ہے, ظالم کے ہاتھ کوئی روکتا ہی نہیں ہے. میں بتاتی ہوں کیا ہوتا ہے جب کبھی یہ بچیاں ہمت کر کے, اول تو یہ ہمت بھی نہیں ہوتی کیونکہ یہ ایک ایسا کمپاؤنڈ کرائم ہے جس میں پتہ ہوتا ہے کہ کس نے پھینکا اور کس نے یہ زیادتی کی ہے. ہمت نہیں ہوتی, لیکن اگر ہمت کر کے وہ اس کی ایف آئی آر کٹوانے جاتے ہیں تو ایف آئی آر لکھنے والا کہتا ہے کی کتا سی جناب, یعنی کہ جس کی وجہ سے تم پہ یہ عمل ہوا ہے. جی, تو مطلب اس نے پہلے سے یہ مائنڈ سیٹ بنایا ہوا ہے کہ یہ عورت ہے, اس نے کچھ غلط کیا ہے جس کی وجہ سے اس پہ ہوا. اس کو تو یہ کرنا چاہیے. آپ کی این جی او جو ہے اس حوالے سے بھی امداد کرتی ہے ان خواتین کی کہ جو عدالتی جو پروسیس ہوتا ہے اس میں بھی ان کی مدد کی جائے؟ ہم ان کو ریفرل دیتے ہیں ایسے اداروں کی جو کہ ان کو مفت میں ان کے قوانین کے حوالے سے سروسز دے سکیں, کیونکہ جو میرا کام ہے وہ بہت زیادہ ہے, تو مجھے میں ہر کام اگر تھوڑا تھوڑا کروں گی تو صحیح نہیں کر سکتی. سو میں اگر آئیڈینٹیفائی ہو جاتی ہے بچی, اس کا علاج مفت کرتے ہیں. علاج کے دوران ہی ہم ان کو کوئی نہ کوئی ٹریننگ دیتے ہیں, کیونکہ میرے نزدیک ایک بچی چاہے وہ جلی ہوئی ہو یا نہ جلی ہوئی ہو, اگر وہ با اختیار ہے تو وہ خود مختار ہے, اور جب وہ خود مختار ہوتی ہے تو وہ با اعتماد ہوتی ہے. تو اس طرح سے ان کو ٹریننگ دیا, ان کو جاب دینا. جلی پڑھی لکھی بچیوں کو جاب نہیں ملتے تو جلی ہوئی لڑکیوں کو کون جاب دے گا؟ اچھا آپا, یہاں پہ ایک بات جو میں آپ سے پوچھنا چاہ رہی ہوں وہ یہ ہے کہ دیکھیے آپ تو اس طرح کے وکٹم سے خود ملتی ہیں, لوگ آپ سے رابطہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, بھلے مدد کے لیے کرتے ہیں یا جو بھی ہے, آپ کو آن گراؤنڈ نظر آ رہا ہے کہ ہو کیا رہا ہے, کس طرح سے اس پہ ظلم ہوا, یہ بھی کس فریم آف مائنڈ میں ہے, اس کے گھر والے کیا سوچ رہے ہیں, سوسائٹی سے کس طرح لے رہی ہے, آپ کو سب پتہ ہے. آپ کی نظر میں ان واقعات کی روک تھام کے لیے امیڈیٹلی ہونا کیا چاہیے جو کہ نہیں ہو رہا؟ امپلیمنٹیشن آف دا لا, جیسے آپ نے کہا تھا کہ قوانین بنے ہوئے ہیں لیکن ان کو لاگو کرنا ضروری ہے, اور لاگو کرنے کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ جو پنشمنٹ پرپیٹریٹر کو دی جائے وہ ضروری دی جائے. کہتے ہیں نا کہ اگر اٹ از ناٹ دا سرٹنٹی آف دا پنشمنٹ, نو ناٹ دا سیویرٹی آف دا پنشمنٹ بٹ دا سرٹنٹی آف دا پنشمنٹ, یعنی کہ سختی سے جو جرم ہے وہ نہیں ختم ہوتا. ہاں, اگر اس کو یہ پتہ ہو کہ میں پکڑا جاؤں گا اور مجھے سزا ملے گی تو وہ چیزیں کم ہو جاتی ہیں. اینڈ دین دوسری چیز یہ ہوتی ہے کہ یہ واقعات تیزاب گردی کی اور ملکوں میں بھی ہوتے ہیں, اٹس اے گلوبل چیز, ورس فارم آف ڈومیسٹک وائلنس. وہی کام کرو جو اس کے ساتھ. لیکن بات وہ یہ کہ باہر کے ممالک میں قانون جو ہے اس پر سختی سے عمل درآمد کرایا جاتا ہے کہ ڈر ہوتا ہے آپ میں کہ اگر یہ کیا تو پکڑے بھی جائیں گے, انہوں نے پکڑ بھی لینا ہے, پتہ بھی نہیں چلے گا, آ جائیں گے. اس ڈر سے لوگ وہ کام نہیں کرتے. یہاں پر قانون پر سختی سے جب عمل ہوگا, جب غریب اور امیر کے لیے ایک سا قانون ہوگا تو چیزیں بہت بہتر ہو جائیں گی. تو نظر آ رہا ہے سامنے لکھا ہوا ہے ظلم مٹنے کے لیے دو چیزوں سے مٹے گا بھائی. ایک عدل کی کرسی پہ جو لوگ بیٹھتے ہیں نا وہ عدل کے حساب سے فیصلے کرنے لگے, دوسرا قوم نکل کھڑی ہو ظلم کے خلاف تو ظلم ختم ہو جائے گا. یا ان دونوں میں سے کوئی ایک چیز ہو جائے یا دونوں ہو جائے. اگر 420 کا مقدمہ تھا اس وقت عدلیہ میں جو لوگ بیٹھے ہوئے کیس دیکھ رہے تھے وہ پوچھتے نا یار چیٹ ہوا کون ہے, جب ان کو دکھتا کوئی چیٹ نہیں ہوا کیس ختم کر دیتے. تو ظالم ظلم کر ہی نہیں پاتا. 9 ججز نے نوٹ بیفور کیا میرے کیس کو یار, 1.5 سال چلا. شخصی ضمانت کا کیس, سیم کیس اسلام آباد میں کر دیا. ایک ہی الزام پہ 2 کیس ہو نہیں سکتے بھائی. مطلب 60 دن کا وقت ہوتا ہے, 102 دن کے بعد میں جیت گیا, کیس بری ہو گیا, 102 دن کے بعد اپیل فائل کی, ایکسپٹ کر لی. نہیں کرتے نا ایکسپٹ, ختم ہو جاتا نا ظلم یار. بھری عدالت میں مجھے بری کر دیا, پھر پتہ نہیں کیا ہوا 2.5 گھنٹے بعد کا نوٹ بیفور, میں نہیں سنتا یہ کیس. کھڑے رہتے اپنے فیصلے پہ, مٹ جاتا ظلم. اللہ تعالیٰ نے بٹھایا اس ان کرسیوں پہ ان کو یار, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے فیصلے کرنے ہیں. تو یا تو یہ فیصلے آئیں گے ظلم مٹ جائے گا, یا قوم کھڑی ہو جائے گی ظلم کے خلاف. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.